अस्सलाम वालेकुम जी। दुनिया व्लॉग्स के साथ मैं हूँ ज़ीशान यूसुफज़ई। नाज़रीन, क्या आपने कोई ऐसी मिसाल देखी है कि एक कारखाना लगा हो, वो कोई प्रोडक्ट भी तैयार ना कर रही हो और उसके पैसे लोगों से वसूल कर रही हो। आज एक ऐसे ही जालसाजी के बारे में मैं आपको बताऊंगा, एक ऐसे डाके के बारे में बताऊंगा जो पाकिस्तानी मईशत पर डाला गया और जिसकी कीमत आप और मैं अदा कर रहे हैं। ये कीमत हम किस तरह से अदा कर रहे हैं, ये हम अपने बिजली के बिलों में अदा करते हैं। ये मैं आपको बताऊंगा, दादा शुमार भी शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले आपने नोट किया होगा कि गुज़िश्ता साल डेढ़ से बिजली के बिलों में तवातुर के साथ इजाफा हो रहा है। इस इजाफे की वजूहात क्या है? क्या पाकिस्तान में बिजली महंगी पैदा की जाती है तो इसी वजह से सारिफिन को महंगी बिजली जो है वो दी जाती है? क्या IMF बिजली की कीमतों में इजाफे का मुतालबा करता है? और अगर IMF बिजली की कीमतों में इजाफे का मुतालबा करता है तो उसके वजूहात क्या है? क्या बिजली भी जो है वो डॉलर के साथ कनेक्टेड है? अगर डॉलर ऊपर जाता है तो बिजली की कीमतों में इजाफा होता है? इन तमाम सवालों के जवाब मैं आपको दूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि बिजली के भारी बिल क्यों आ रहे हैं। आपने टीवी पर एक इस्तिलाह सुनी होगी, कैपेसिटी पेमेंट के पैसे बढ़ गए, हज़ारों अरबों रुपए हम इसमें दे रहे हैं, इसी वजह से भारी बिल आते हैं। ये कैपेसिटी पेमेंट है क्या चीज़? कैपेसिटी पेमेंट वो रकम है जो बिजली के जो कारखाने हैं, IPPs जिसे कहा जाता है, इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स को जो पैसे अदा किए जाते हैं, वो पैसे इस बात के अदा किए जाते हैं कि अगर कारखाना बंद रहा है तो उसकी कीमत भी सारिफिन अदा करें। ये जब पाकिस्तान में एनर्जी क्राइसिस आए हैं 90s के में, जब एनर्जी क्राइसिस आया था तो उस वक्त की जो हुकूमत थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की, उन्होंने ऐसे मुआहदे किए थे कि बिजली के कारखाने लगाए गए, उनके साथ ये मुआहदे किए गए कि अगर आप बिजली पैदा करें या ना करें आपको पैसे दिए जाएंगे। उसके बाद मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई और मुस्लिम लीग नून ने भी अपने दौर हुकूमत में इस तरह के मुआहदे किए। कैपेसिटी पेमेंट वो रकम होती है, एक तो अगर जो IPPs है वो अगर बिजली पैदा करते हैं तो उनका तो बिल उनको दिया जाता है। नेशनल ग्रिड में जितनी बिजली आती है, एक इदारा है CPPA, वो उनसे बिजली लेता है और उनको पैसे अदा करता है। लेकिन अगर IPPs जो पावर प्लांट्स है इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स के, वो बंद भी रहते हैं तो उसके पैसे भी सारिफिन से वसूल किए जाते हैं। कितने पैसे वसूल किए जाते हैं? ये तो बहुत ज़्यादा भारी रकम है, हज़ारों अरबों रुपए हैं। लेकिन एक छोटी सी मिसाल मैं आपको देता चलूँ कि बिजली के फ़ी यूनिट तमाम पाकिस्तान भर के जितने सारिफिन हैं, अगर आप 1 यूनिट बिजली जलाते हैं तो उस 1 यूनिट पर आप 18 से 19 रुपए कैपेसिटी पेमेंट अदा करते हैं। यानी आप 18 से 19 रुपए वो पैसे अदा करते हैं कि बिजली पैदा नहीं हुई, कारखाना बंद रहा, लिहाजा आप ही इसके जिम्मेदार हैं और आप ही जो है ये 18 से 19 रुपए 1 यूनिट में अदा करते हैं। तो जितने यूनिट बढ़ेंगे इतने आपकी जो है ये कैपेसिटी पेमेंट बढ़ेगी। अगर मैं आपके साथ आदाद शुमार शेयर करता चलूँ तो 10 साल के दौरान जो है इन इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स को पाकिस्तान के आम सारिफिन ने बिजली पैदा ना करने के 8,344 अरब रुपए जो है वो अदा किए हैं। ये 8,344 अरब रुपए मेरे और आपके बिलों में वसूल किए गए, सिर्फ इस बात के कि जी कारखाना बंद रहा और चूंकि उनके साथ मुआहदा किया गया था उस वक्त के पॉलिसी मेकर्स ने और उस वक्त के हुक्काम ने, तो इसलिए ये पैसे मैं और आप अदा कर रहे हैं। ये पैसे जो है अगर हम एनर्जी के प्राइस को देखें, यानी कि जो बिजली बनाई गई और इस 10 सालों के दौरान और ख़रीदी गई, उसकी कुल कीमत बनती है 9,342 अरब रुपए। ये तो बिजली जलाएगी उसके पैसे अदा किए गए। लेकिन 8,344 अरब रुपए मजमूई तौर पर ये इसलिए अदा किए गए कि बिजली बनाई नहीं गई। मजमूई तौर पर ये जो रकम है ये IPPs को अदा की गई है। ये जो मुआहदे किए गए हैं अब ये ख़त्म कब होंगे और इसके पैसे कौन अदा कर रहा है? इसके पैसे मैं और आप अदा कर रहे हैं और जो हमारे आने वाली जो नस्लें हैं वो भी अदा करेगी। 90s के दौर में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जो मुआहदे किए थे वो तो आने वाले कुछ पावर प्लांट्स हैं जिसके अगले साल मुआहदे ख़त्म होंगे, कुछ के हैं जो 2-3 सालों में ख़त्म हो जाएंगे। मियां नवाज शरीफ साहब ने जो एग्रीमेंट्स किए हैं उसका खुमियाजा आवाम अब आगे आने वाले सालों में भी भुगतेंगे और जो बिजली के बिल है इसमें कमी तो कोई नहीं, इजाफा ही होता होगा। ये जो IPPs है तकरीबन 100 से ज़ायद पावर प्लांट्स हैं, इनके साथ PTI के दौरे हुकूमत में नेगोशिएशंस तो की गई थी लेकिन वो कामयाब नहीं हुई और अब जो है हर महीने की जो है कैपेसिटी पेमेंट अदा की जाती है। ये कैपेसिटी पेमेंट जो है इसमें हर साल के दौरान इजाफा भी होता चला है। 2013 में कैपेसिटी पेमेंट 185 अरब रुपए थी, 2014 में 212 अरब रुपए थी और ये बढ़कर साल 2019 में जो है 642 अरब रुपए तक पहुंच गए और साल 2020 में जो है वो 860 अरब रुपए तक पहुंच गए। और ये गुज़िश्ता जो 2-3 साल है इसमें तो हद ही
جو ہے وہ پار کر دی گئی ہے اور ہزاروں ارب روپے میں یہ پہنچ گئے۔ سال 2022 میں 971 ارب روپے اس بجلی کے ادا کیے گئے ہیں جو بنی ہی نہیں ہے، جس میں نہ تو فیول لگا ہے، نہ کارخانہ چلا ہے، نہ لیبر کا جو ہے وہ کاسٹ آئی ہے، نہ انجینئر گیا ہے کارخانے میں، لیکن 971 ارب روپے صرف اس لیے ادا کیے کہ پاور پلانٹ بنتا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو 2023 ہے اس میں 1321 ارب روپے ادا کیے گئے، اور جو رواں مالی سال ہے اس میں 2010 ارب روپے ہم کیپیسٹی پیمنٹ کے ادا کریں گے۔ یہ جو آئی پی پیز ہے، ایک تو یہ بجلی بھی مہنگی پیدا کرتے ہیں، تقریباً 33 سے لے کر 34 روپے 37 روپے فی یونٹ بجلی پیدا کرتے ہیں۔ پھر اس پہ جو فیول کاسٹ، ہر مہینے آپ سنتے ہیں کہ بجلی مہنگی ہو گئی 1 روپے 2 روپے، وہ فیول کاسٹ کی وجہ سے مہنگی ہوتی ہے، جو فیول ایڈجسٹمنٹ ہر مہینے آتی ہے وہ بھی انہی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ تو ایک طرف تو کیپیسٹی پیمنٹ، دوسری طرف بھاری فیول کاسٹ، اور اس کا خمیازہ جو ہے وہ بھاری بلوں میں آتا ہے۔ ولاگ کے آغاز میں میں نے کچھ سوالات آپ کے سامنے رکھے تھے کہ کیا بجلی مہنگی پیدا کی جاتی ہے، تو اگر گزشتہ مہینے کے اعداد و شمار میں آپ کے ساتھ شیئر کروں تو گزشتہ مہینے میں مجموعی طور پر 37% بجلی جو ہے وہ پانی سے پیدا کی گئی ہے، اور یہ وہ بجلی ہے جو تقریباً 4 سے 5 روپے فی یونٹ پڑتی ہے، اس میں کوئی فیول کاسٹ نہیں ہوتا، سب سے سستی ترین بجلی یہ پیدا کی گئی ہے۔ 37% یہ پیدا کی گئی ہے، 11% کوئلے سے پیدا کی گئی ہے، مقامی کوئلے اور امپورٹڈ کوئلے سے، جس کی قیمت مقامی کوئلے کی تقریباً 7-8 روپے ہوتی ہے، اور امپورٹڈ جو کوئلہ ہے اس کی 15 روپے فی یونٹ قیمت ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے گیس اور ایل این جی سے بجلی پیدا کی گئی ہے، وہ بھی اتنی مہنگی نہیں ہوتی۔ سب سے مہنگی بجلی جو ہے وہ فرنس آئل کی ہوتی ہے، جو آئی پی پیز پیدا کرتے ہیں یا دیگر پاور پلانٹ، لیکن سب سے مہنگی بجلی ان کی ہوتی ہے۔ لیکن ان کے تو چاروں جو 5 انگلیاں ہیں وہ گھی میں ہے اور سر کڑائی میں ہے۔ اگر بجلی پیدا بھی کرتے ہیں تو مہنگی پیدا کرتے ہیں 37 روپے یونٹ تک، اور اگر نہ پیدا کرتے ہیں تو بھی پاکستان کے صارفین جو ہے وہ پیسے ادا کرتے ہیں۔ دوسرا سوال یہ تھا کہ کیا آئی ایم ایف مطالبہ کرتا ہے کہ بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا جائے؟ تو جی ہاں، آئی ایم ایف کا مشن ابھی بھی آیا ہے پاکستان میں، اور انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا جائے، یا ان کو بریفنگ دی جاتی ہے۔ لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ گردشی قرضے کا ایک پہاڑ جو وزارت توانائی پر ہے، وہ تقریباً 2500 ارب روپے کا گردشی قرضہ ہے، اور وہ اسی وجہ سے پیدا ہوا ہے کہ ایک تو جو بجلی ہے وہ جب پیدا ہوتی ہے صارفین کو دی جاتی ہے، تو وزارت توانائی کے حکام کی جو نااہلی ہے، وہ ایک تو بجلی چوری ہو جاتی ہے، ملی بھگت بھی ہوتی ہے، اپنے ملازمین ان کے ملے ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد جو بل کی ریکوری ہے وہ بھی نہیں ہوتی، تو پاور پلانٹس کو پیسے ادا نہیں کیے جاتے ہیں، وہ گردشی قرضے کا سبب بن جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جو پی ایچ ایل لونز ہے جو پاور ہولڈنگ کمپنیز کے لیے لیے گئے ہیں، اس کے سود کی رقم ہوتی ہے، وہ گردشی قرضے میں مجموعی طور پر آ جاتی ہے، اور پھر اس کا خمیازہ ایک عام صارف، ایک 20-25 ہزار مہینے کمانے والا جو ہے وہ اپنے بل میں ادا کرتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ پیسے کب تک ادا کرتے رہیں گے، اور اس کا جو ہے حل کیا ہے؟ پیسے تو ہم تب تک ادا کرتے رہیں گے جب تک معاہدہ ہے۔ وے فارورڈ یہ ہے کہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے بے تحاشا جو قدرتی ذخائر ہے وہ ادا کیے ہیں، اور ورلڈ بینک کی ایک سٹڈی ہے جس میں پاکستان میں تقریباً 30 سے زائد چھوٹے اور بڑے ڈیمز بن سکتے ہیں، جس سے ہم ایک تو ہماری جو سیلابی صورتحال ہے اس کو کنٹرول کریں گے، کلائمیٹ چینج کی وجہ سے جو سیلاب آتے ہیں ہر سال اس کو کنٹرول کر لیں گے، دوسرا ہم سستی بجلی حاصل کریں گے، اور تیسرا جو آب و پاشی ہے اس کے لیے ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کوئلے کے بے تحاشا ذخائر ہے، لیکن اس کو بروئی کار نہیں لایا جاتا۔ اس کے ساتھ ساتھ سولر پر بھی ہم ابھی تک جو ہے، ہر حکومت آتی ہے نعرہ تو لگاتی ہے لیکن شفٹ نہیں ہو پاتے۔ یہ مجموعی طور پر جو ہے پاور سیکٹر کی صورتحال ہے، اور جو ماضی کے حکمران ہیں انہوں نے یہ معاہدے کیے، اب یہ قیمت کون ادا کرے گا؟ یہ میں اور آپ ہی ادا کریں گے۔ کب تک یہ جو ہے حالات بدلیں گے، اس کا ابھی تک کوئی جواب نہیں۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔